बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज हम तारीख के झरोकों से पाकिस्तान के उस गुमनाम हीरो की सच्ची दास्तान का जिक्र कर रहे हैं जिसने अपनी सिविलियन नौकरी छोड़कर पाक फौज के लिए अपनी जान कुर्बान कर देने के जज्बे से पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी को ज्वाइन किया। उन्हें किन किन मसाइल का सामना करना पड़ा और कौन कौन से मिशन सरअंजाम देने के लिए उन्होंने क्या क्या बहरूप अपनाए, इन तमाम वाक़यात का जिक्र करेंगे हम वतन के उस गुमनाम गाजी की जुबानी। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली खून गरमाने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, पिछले एपिसोड में हमने जिक्र किया था कि ठीक 10 बजे हमें मुसलसल गोलियां चलने की आवाज़ें आई। हमारी बॉर्डर फोर्सेस ने पड़ाव से दोनों जानिब तकरीबन आधा किलोमीटर के फासले से दुश्मन पर फायरिंग शुरू कर दी और दुश्मन को जवाबी फायरिंग में मसरूफ कर दिया। ये फायरिंग हमारे लिए ग्रीन सिग्नल थी। सीनियर्स ने हमें गले लगाया, उनकी आंखें आंसुओं से लिबरेज थीं और उनके आखिरी अल्फाज कुछ इस तरह से, विश यू गॉड्स हेल्प एंड बेस्ट ऑफ लक। नाजरीन, अपनी जहनी सेहत के बारे में मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि बॉर्डर क्रॉस करने की टेंशन और मिशन की अहमियत दोनों यकसां थी। घर और फैमिली का ख्याल जहन से बिल्कुल निकल चुका था। हमें एक 30 बोर का रिवॉल्वर और एक 100 गोलियां वाटरप्रूफ पैकेट में दी गई थीं जिन्हें हमने अपने बैगों में रख लिया था। नहर अबूर करने के दौरान उन बैगों को सर पर बांधने के लिए रस्सियां भी दी गई थीं। 10:15 बजे हमें बॉर्डर की जानिब बढ़ने का हुक्म मिला और हम सबको खुदा हाफिज कहते हुए अपने गाइड्स के हमरा बॉर्डर की तरफ चल पड़े। नाज़रीन, तकरीबन 100 किलोमीटर का इलाका पानी, सरकंडों और कीचड़ से भरा हुआ था। हमने तकरीबन 80 मील का इलाका भागते हुए तय किया और बकिया रेंगते हुए। कीचड़ और सरकंडों से हमारे जिस्म मिट्टी और खराशों से भर चुके थे। हमें कुछ पता नहीं था कि हम कब भारत में दाखिल हुए क्योंकि सरहद का कोई निशान मौजूद नहीं था। हम बस आगे ही बढ़ते जा रहे थे। गाइड ने कहा कि नहर आ गई है। हम एक एक करके नहर में उतर गए। गोलियां दोनों तरफ से तड़ाक तड़ाक चल रही थीं। नहर को हमने खड़ी पोजीशन में तैर कर अबूर किया। भारत की तरफ से किनारा पानी से खासा ऊंचा और 90 दर्जे का था। उस पर चढ़ने में खासी दिक्कत हुई और उस किनारे पर पगडंडी भी थी जिस पर बीएसएफ भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस गश्त किया करती थी। नाज़रीन, हमें जल्द अज जल्द उस पगडंडी को अबूर करने के लिए खेतों की तरफ दौड़ना था। एहतियाती तदाबीर के मुताबिक पगडंडी पर हमें उल्टे कदमों चलना था ताकि अगर कोई हमारे पास के निशान देखे भी तो ये समझे कि कुछ लोग भारत से पाकिस्तान की तरफ गए हैं। पगडंडी से उल्टे कदमों गुजरकर हम खेतों की जानिब भागे। खेतों की मुंडेरों पर हम तेज से तेज भागते गए। खेतों में डेरे बने हुए थे। हम उन डेरों से हद्दुल विसा दूर रहने की कोशिश कर रहे थे और इसी वजह से हमें कई बार एक खेत अबूर करके कभी दाएं और कभी बाएं जानिब जाना पड़ा क्योंकि डेरों पर पालतू कुत्ते होते हैं। नाज़रीन, गर्ज के सिर्फ एक जगह पर 10 मिनट आराम करके हमने अपना सफर जारी रखा और हनुमानगढ़ स्टेशन से तकरीबन आधा किलोमीटर पहले एक नहर आई। हम नहर में कूद पड़े, अच्छी तरह से नहाए और जिस्म की आलूदगी दूर की। अंडरवेयर और बुनियान से जान छुड़वाई और सिविलियन लिबास पहन लिए। गाइड्स ने हमारे लिए टिकट लेने जाना था लेकिन मैंने उसे रोक दिया और कहा कि पैसे तुम रख लो और अंधेरे में वापस उस गांव में पहुंच जाओ जहां तुम्हारा इंतजार किया जा रहा है। नाज़रीन, इस दौरान मैंने अपना रिवॉल्वर लोड कर लिया था और वो दोनों उसी वक्त वापस रवाना हो गए। मैंने अपने एक साथी को उनके पीछे ये देखने के लिए भेजा कि क्या वो वाकई वापस जा रहे हैं या कहीं छुप गए हैं क्योंकि स्मगलरों से हर बात मुमकिन है। मैंने साथी को भी रिवॉल्वर लोड करने को कहा, अगर ये जरा भी इधर उधर होने की कोशिश करे तो फौरन गोली मार देना। नाज़रीन, तकरीबन 20 मिनट बाद मेरा साथी वापस आया और बताया कि वो उसी रास्ते पर भागते हुए जा रहे थे। इसी अस्ना में दूर से गाड़ी की विसल की आवाज़ आई और हमने स्टेशन की राह ली। ये बठिंडा जाने वाली ट्रेन थी। बिल्कुल छोटा सा स्टेशन, अभी हल्का हल्का उजाला हुआ था। हम 4 साथी स्टेशन से ज़रा फासले से पटड़ी की दूसरी जानिब चले गए
اور 5واں ساتھی ٹکٹ لینے اسٹیشن کی جانب چلا گیا۔ گاڑی غالباً 1 یا 2 منٹ وہاں رکی۔ ہمارے ساتھی نے ٹکٹ لے کر گاڑی کی دوسری طرف سے ہمیں اشارہ کیا اور ہم دوسری جانب سے گاڑی میں سوار ہو گئے۔ ہمارا ساتھی دروازوں کے ساتھ ہی کھڑا تھا۔ اس نے ایک ایک کر کے دروازے سے گزرتے ہوئے ساتھیوں کو ٹکٹ تھمایا اور ہم چاروں اجنبی بن کر ایک ہی ڈبے میں بیٹھ گئے۔ تقریباً پون گھنٹے بعد گنگا نگر آیا۔ یہ خاصا بڑا اسٹیشن تھا۔ ہم ایک ایک کر کے اترے، اسٹال سے پوریاں اور چائے کا ناشتہ کیا اور 2 الگ الگ ڈبوں میں بیٹھ گئے۔ اب ہماری منزل بٹھنڈا جنکشن تھا، جہاں سے ہم نے دہلی کے لیے گاڑی پکڑنی تھی۔ ناظرین، بٹھنڈا مغربی بھارت کا بہت بڑا جنکشن ہے۔ گاڑی بٹھنڈا پہنچی تو ہم اسٹیشن سے ایک ایک کر کے باہر آئے۔ اب ہم سرحد سے خاصے دور آ چکے تھے اور بارڈر کراس کرنے کی ٹینشن بھی کم ہو چکی تھی۔ شہر چھوٹا سا تھا۔ ہم نے بازار سے سگریٹ اور شیونگ کا سامان خریدا۔ وائرلیس سیٹ بھی پریشانی کا موجب بن رہا تھا۔ وائرلیس اور باقی سامان ایک ہی بیگ میں تھا اور اسے سنبھالنے کے ذمہ دار کو ہر بار بیگ کھولتے ہوئے گھبراہٹ ہوتی تھی، لہٰذا ہم نے ایک بیگ وائرلیس سیٹ رکھنے کے لیے خریدا اور دہلی تک سفر کے دوران اس بیگ کی نگرانی ہم سب نے بانٹ لی۔ ناظرین، شہر کے ایک ہوٹل سے ہم نے کھانا کھایا اور پھر اسٹیشن کی جانب پلٹ آئے۔ ویٹنگ روم میں ہم نے شیو بنائی، نہائے اور حلیہ درست کیا۔ میں نے ساتھیوں کے مشورے سے فیصلہ کیا کہ بجائے کسی ایکسپریس یا پنجاب میل کے ہم فاسٹ پیسنجر میں دہلی تک کا سفر کریں، تاکہ راستے میں مختلف اسٹیشنز پر رکتے ہوئے جہاں تک ممکن ہو وہاں کے حالات سے باخبر ہو سکیں۔ فاسٹ پیسنجر سپہر 3 بجے دہلی کے لیے چلتی تھی۔ ہم نے 2nd کلاس کے لیے ٹکٹ لیا۔ بٹھنڈا اسٹیشن ہم نے ایک ملٹری ٹرین دیکھی جو یقیناً بارڈر کی جانب جا رہی تھی۔ ہماری گاڑی پلیٹ فارم پر آ لگی اور ہم ایک ڈبے کا انتخاب کر کے اسی میں اکٹھے بیٹھ گئے۔ فیصلہ یہ ہوا کہ وائرلیس کا بیگ اوپر کی برتھ پر رکھا جائے اور جس کی ڈیوٹی ہو وہ اس پر سر رکھ کر خود کو سوتا ظاہر کرے۔ ناظرین، ٹرین مقررہ وقت پر روانہ ہوئی۔ پیسنجر ٹرین ہونے کی وجہ سے سکھ مسافروں کی اکثریت تھی۔ ایک عجیب بات محسوس ہوئی کہ سکھ مسافر بھی خاموش اور مایوس دکھائی دے رہے تھے، ورنہ سکھوں کی تو عادت ہے جہاں بھی 2 سکھ موجود ہوں وہاں کہے اور اونچی آواز میں باتیں لازمی ہو جاتی ہیں۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ بھارتی پنجاب کے سکھ بھی اپنی آزادی کی منزل 71 کی جنگ سے وابستہ کر بیٹھے تھے اور ان کا یہ خواب پورا نہ ہو سکا، یا پھر وہ ہمیں ہندو سمجھ کر محتاط اور متنفر سے تھے۔ ناظرین، میں نے 2-3 بار ان سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن ہر بار انتہائی مختصر جواب ملا۔ ہم نے بٹھنڈا سے براستہ دہلی جانے کے لیے پہلے جلندھر اور پھر دہلی جانے کو ترجیح دی، کیونکہ ہمارے سفر کے دوران 3 بڑی چھاؤنیاں جلندھر، لدھیانہ اور امبالہ آنی تھیں۔ ان چھاؤنیوں کے اسٹیشن پر کافی چہل پہل تھی۔ دہلی سے امرتسر جانے والی ٹرینوں میں بھارتی FIU فیلڈ انٹیلیجنس یونٹ کے آدمی مسافروں کی چیکنگ بھی کرتے دکھائی دیے، اور اس کی لازماً وجہ مشرقی پاکستان سے قید ہونے والے پاکستانی جنگی قیدیوں کے بھارت کے POW کیمپ سے فرار کے درجنوں واقعات تھے۔ ناظرین، اس کے بعد کیا ہوا یہ میں آپ کو بتاؤں گا اگلی قسط میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان بائندہ باد۔